बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम स्टार्ट करेंगे खालिद बिन वलीद की दास्तान की 16वीं किस्त। तो जिन दोस्तों ने पिछली किस्तें नहीं देखी वो पिछली किस्तें लाजमी देखें ताकि अगली तमाम किस्तों को समझने के लिए उनको आसानी हो जाए। तो दोस्तों, कहानी स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की 16वीं किस्त। युहावा ने अपना चेहरा ओढ़नी में छुपा कर कहा, मेरे साथ 4 आदमी हैं। इनके पास घोड़े हैं, इनके पास तलवारें हैं और बर्छियां हैं। कहाँ हैं वो? इस आदमी ने कहा, तुम इनसे अलग होकर इधर क्यों आई थी? इन्हें इधर ले आओ। बड़ा अच्छा गार है, हम सब आसानी से इसमें बैठ सकेंगे। युहावा वहाँ से ना हिली। इस आदमी ने इसे 3 बार कहा कि वो इन आदमियों को साथ ले आए, लेकिन युहावा की ज़बान बंद हो गई थी। इस आदमी ने झपटा मारकर युहावा की ओढ़नी खींच ली। तुम उस यहूदी की बेटी नहीं हो? इस आदमी ने पूछा और युहावा के बाप का नाम लेकर बोला, तुम अकेली हो? हाँ, मैं अकेली हूँ। युहावा ने रोती हुई आवाज़ में कहा, मुझ पर रहम करो। युहावा ने इसे बता दिया कि यहाँ किस तरह पहुँची है। मेरे साथ आओ, इस आदमी ने कहा और युहावा का बाजू पकड़कर इसे अपने साथ ले चला। ज़रा रुको, युहावा ने कहा, तुम कितने आदमी हो? क्या तुम मुझ पर रहम नहीं करोगे? तुम कबीले कुरैश के आदमी हो शायद। मैं अकेला हूँ, आदमी ने कहा, और मेरा कबीला कुरैश ही है। मैं तुम पर रहम ही कर रहा हूँ। मैंने तुम्हें मक्का में अक्सर देखा है। युहावा ने कहा, तुम्हारे नाम से मैं वाकिफ़ नहीं। मैं जरीद बिन मुसीब हूँ, मेरे साथ आओ। फिर तुम मुझे घर तक पहुंचा दोगे? युहावा ने पूछा। मैं तुम्हें नाराज़ नहीं करूंगी। ऊँट जिसकी आवाज़ें युहावा ने सुनी थी वो जरीद बिन मुसीब का था। बाहर कहीं बैठा था। जरीद युहावा को गार में ले गया। जरीद दराज कद, घटे हुए जिस्म और दिलकश चेहरे महरे वाला जवान आदमी था। इसने गार में ले जाकर युहावा को पानी पिलाया और एक थैली इसके आगे रख दी जिसमें खजूरें थीं। खामोशी से बैठी रहो, जरीद ने कहा। आंधी का ज़ोर टूट रहा है, मैं तुम्हें घर पहुंचा दूंगा। ज़रा खामोश रहकर इसने युहावा से पूछा, तुमने ये क्यों कहा था कि मैं तुम्हें नाराज़ नहीं करूंगी? तुम मुझे घर पहुंचाने का मुआवजा लोगे? युहावा ने कहा। मैं और क्या मुआवजा दे सकती हूँ? मैं कोई मुआवजा नहीं लूँगा। जरीद ने कहा, मैं इनमें से नहीं हूँ। अगर मैंने तुम्हें किसी से लड़के छीना होता तो तुम मेरा इनाम होती, मगर तुमने मुझसे रहम मांगा है। रहम करने का मुआवजा कौन लेता है? युहावा इसके मुंह की तरफ देखती रही। जरीद बिन मुसीब लेट गया। युहावा ने इसके साथ कुछ बातें की। थोड़ी देर बाद इसे यकीन हो गया कि जरीद की नीयत में ख़राबी नहीं है। वो तो इसके साथ खुलकर बात भी नहीं करता था। युहावा परेशान हो गई। जरीद, युहावा ने पूछा, क्या मैं खूबसूरत नहीं? क्या तुम मुझे पसंद नहीं करते? जरीद ने कहका लगाया मगर बोला कुछ भी नहीं। तुम क्यों हंसे हो? युहावा ने पूछा। मैं तुम्हारी हंसी से डर गई हूँ। खुदा की कसम, तुम बहुत खूबसूरत हो, जरीद ने कहा। तुम मेरी पसंद की लड़की हो, लेकिन जिस तरह और जिस जगह तुम मुझे मिली हो ये मुझे पसंद नहीं। मेरी मर्दानगी को मत ललकारो। तुम्हारा जिस्म मुझे बहुत अच्छा लगता है, लेकिन मेरे देवता मुझ पर लानत भेजेंगे कि मैंने मुसीबत में फंसी हुई लड़की का हाथ पकड़ा और इसके जिस्म को अपना इनाम समझ लिया। जरीद फिर खामोश हो गया। युहावा के दिल से खौफ निकलता चला गया और जरीद इसे बड़ा ही खूबसूरत नज़र आने लगा। मैंने जरीद को मक्का में कई बार देखा था। युहावा ने काब बिन असद के घर में सबको ये कहानी सुनाते हुए कहा, लेकिन मैंने कभी इसकी तरफ कोई तवज्जो दी ही नहीं थी। अपने कबीले में इसे कोई रुतबा या ऊंची हैसियत हासिल नहीं थी, मगर उस रोज़ गार में इसके पास तन्हा और बेबस बैठकर मुझे अफसोस होने लगा कि यह तो ऊंची हैसियत वाले लोगों से भी ऊंचा है। आंधी का जोर टूटा तो सूरज डूब रहा था। इसने मुझे कहा, आओ चलें। मैं इसके पीछे पीछे गार से निकली। कुछ दूर इसका ऊँट टीले के साथ लगा बैठा था। वो ऊँट पर बैठा और मुझे अपने पीछे बिठा लिया। इसके इशारे पर ऊँट उठा और चल पड़ा। गर्दो गुबार साफ हो गया था। मैंने वो जगह देखी, वो बड़ी ही डरावनी जगह थी। मैंने इस जगह के मुतालिक कुछ पुरअसरार बातें सुनी थीं। आंधी में तो मैं देख ही ना सकी थी कि ये कौन सी जगह है। आंधी के बाद देखा तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए।
बात टीले इंसानों की तरह थे, इनका रंग भी डरावना था। मैं शितर सवारी जानती हूँ, ऊँट को दौड़ा सकती हूँ, लेकिन इस शाम जरीद के पीछे ऊँट पर बैठे हुए मैं डरने लगी कि मैं गिर पड़ूंगी। मैंने जरीद की कमर में बाजू डालकर इसे मजबूती से पकड़ लिया। मुझ में ये एहसास बेदार हो गया कि मैं बड़ी ही कमज़ोर लड़की हूँ और जरीद बिन मुसीब मेरा मुहाफ़िज़ है। आपको ये तो मालूम है कि मैं अपने मज़हब के लिए क्या कर रही हूँ, लेकिन आपको ये मालूम नहीं होगा कि इस रास्ते पर मुझे मेरे बाप ने डाला है। योहावा का बाप एक कट्टर यहूदी था। जब कुरैश मुसलमानों के हाथों बदर में शिकस्त खा कर आए तो इसकी आंखों से आंसू निकल आए। इसने कहा था कि कुरैश के 1000 जंगजू अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 313 आदमियों से शिकस्त खा आए हैं तो इससे यही जाहिर होता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई जादू लेकर आया है। इसने कहा था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरोकार इसी कबीले कुरैश के आदमी हैं, वो आसमान से नहीं उतरे, फिर वो जीत किस तरह गए। इस वक्त योहावा कमसन थी। अगले रोज़ इसके बाप ने घर वालों को अपना ख्वाब सुनाया जो इसने गुज़िश्ता रात देखा था। इसने देखा कि इसके हाथ में तलवार है जो खून से लाल है और इसके सामने एक आदमी ज़मीन पर पड़ा तड़प रहा है। इसके कपड़े खून से लाल हैं। योहावा को मालूम नहीं कि ये कौन है जिसे इसने कत्ल कर दिया है। इसे एक आवाज़ सुनाई देती है, ये काम तुम्हें करना है। तड़पता हुआ ज़ख्मी मर जाता है और लाश अपने आप ज़मीन में गायब हो जाती है। वहाँ से एक बड़ी खूबसूरत और कमसन लड़की उभरती है जिसके होंठों पर मुस्कुराहट है। इस पर इस ख्वाब का ऐसा असर हुआ कि वो लैस बिन मौसान के पास चला गया और इससे ख्वाब की ताबीर पूछी। लैस बिन मौसान ने इसे बताया कि वो अपनी कमसम बेटी योहावा को इस्लाम की जड़ें काटने के लिए वक्फ कर दे। इस बूढ़े यहूदी जादूगर ने यह पेशनगोई भी की थी कि जिसने नबूवत का दावा किया है यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो इस लड़की के हाथों कत्ल होंगे या ये लड़की इनकी नबूवत के खात्मे का ज़रिया बनेगी। इसने योहावा के बाप से ये भी कहा था कि योहावा को इसके पास ले आए। योहावा को लैस बिन मौसान के हवाले कर दिया गया। मैंने इस लड़की की तरबियत की है। लैस बिन मौसान ने योहावा की बात काट कर कहा, खुदा यहूदा ने इसे जो हुस्न और जिस्म दिया है ये एक दिलकश तलवार है, या इसे बड़ा मीठा जहर समझ लें। इसने कुरैश को मुसलमानों से टकराने में जो काम किया है वो तुम में से कोई नहीं कर सकता। छोटे छोटे कबीलों के सरदारों को इस लड़की ने कुरैश का इत्तेहादी और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुश्मन बनाया है। अब इसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल का जो इंतज़ाम मुझसे कराया है वो इसी से सुनो। योहावा ने सुनाया कि लैस बिन मौशान ने इसमें ऐसी जुर्रत और ऐसी अकल पैदा कर दी कि वो मर्दों पर अपने हुस्न का जादू चलाने की माहिर हो गई। हसीन लड़की होते हुए इसमें मर्दों जैसी जुर्रत आ गई, लेकिन इसका उस्ताद इसे ये ना बता सका कि जिस नए अकीदे को रोकने का और जिस शख्सियत के कत्ल का इन्होंने इरादा कर रखा है वो अकीदा खुदा ने उतारा है और इस शख्सियत को खुदा ने इस अकीदे के फ़रोग़ के लिए रिसालत अता की है। योहावा की तरबियत ऐसी ही हुई कि वो अपने मज़हब को दुनिया का वाहिद सच्चा मज़हब समझती रही और ये ना समझ सकी कि हक़ परस्तों पर अल्लाह का हाथ होता है। खुदा ने इसे आंधी में तन्हा फेंक दिया, लेकिन वो खुदा का ये इशारा समझ ना सकी। कहाँ वो जुर्रत के मुकाबले में अपने आप को मर्दों के बराबर समझती थी, कहाँ वो एक कमज़ोर और बेबस लड़की बन गई। वो मर्द के जिस्म से ना आशना नहीं थी। हरीद बिन मुसैब का जिस्म भी एक मर्द का ही जिस्म था, लेकिन इस जिस्म को वो मुकद्दस और पाक समझने लगी और हरीद इसे फरिश्ता लगने लगा। वजह यह थी कि वो इसके हसीन चेहरे, रेशम जैसे बालों और दिलकश जिस्म से ज़रा भी मुतासिर ना हुआ था। योहावा पर हरीद के इस रवैये का ये असर हुआ कि वो हरीद के जिस्म में कशिश महसूस करने लगी। मक्का दूर नहीं था। शाम के बाद जब रात गहरी हो चुकी थी, हरीद ने योहावा को इसके घर पहुंचा दिया। योहावा के किले नुमा मकान का दरवाज़ा खुला तो इसका बाप परेशान नज़र आया। इसे तवक्का नहीं थी कि इसकी बेटी ज़िंदा वापस आ जाएगी। उन्होंने हरीद को रोक लिया और शराब से इसकी खातिर तवाज़े की। हरीद जब चला गया तो योहावा ने अपनी ज़ात में खला महसूस किया। दूसरे ही रोज़ इसने हरीद को पैगाम भेजा कि इसे मिले। हरीद आ गया। ये एक जज्बाती मुलाकात थी। हरीद ने यह मुलाकात जज्बात तक ही रखी। इसके बाद इनकी मुलाकातें होती रहीं और हरीद के दिल में भी योहावा की मोहब्बत पैदा हो गई। ये मोहब्बत पाक रही। योहावा हैरान थी कि इसके अंदर पाकीज़ा और वालिहाना मोहब्बत के जज्बात मौजूद हैं। एक रोज़ हरीद ने योहावा से पूछा कि वो इसके साथ शादी क्यों नहीं कर लेती। नहीं, योहावा ने जवाब दिया,
میں تمہارے جسم کی پوجا کرتی ہوں، شادی ہو گئی تو جذبات مر جائیں گے۔ میری بیٹیاں ہیں، بیٹا کوئی نہیں، حرید نے اسے کہا۔ میں دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں، مجھے بیٹا چاہیے۔ یوحوا سوچ میں پڑ گئی۔ وہ حرید بن مصعب کی یہ خواہش پوری کرنا چاہتی تھی۔ اسے ایک رستہ نظر آ گیا۔ ہمارا ایک بزرگ ہے، لیث بن موسان، یوحوا نے کہا۔ اس کے پاس کوئی علم ہے، اس کے ہاتھ میں کوئی طاقت ہے۔ مجھے امید ہے کہ وہ اپنے علم اور عمل کے زور سے تمہیں اسی بیوی سے بیٹا دے گا۔ تم میرے ساتھ چلو، وہ میرا تعلیق ہے۔ حرید بن مصعب اس کے ساتھ لیث بن موسان کے پاس جانے کے لیے تیار ہو گیا۔ ان کی دوستی 2 آدمیوں یا 2 عورتوں کی صورت اختیار کر گئی تھی۔ وہ جب اکٹھے بیٹھے تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف باتیں کرتے تھے، اسلام کے فروغ کو روکنے کے منصوبے بھی بناتے تھے، لیکن حرید مسلمانوں کے خلاف کسی جنگی کارروائی میں شریک نہیں ہوتا تھا۔ یوحوا کو اس کی یہ بات پسند نہیں تھی، وہ اسے اکساتی اور بھڑکاتی تھی۔ میرا مذہب تم ہو، حرید بن مصعب نے اسے ایک روز فیصلے کے لہجے میں کہہ دیا تھا۔ تم میری بیوی نہیں بن سکتی تو نہ صحیح، میں تمہیں دیکھے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا۔ میں تمہیں ایک راز بتا دیتی ہوں حرید، یوحوا نے اسے کہا تھا، میں کسی کی بھی بیوی نہیں بنوں گی۔ میرے باپ نے میری زندگی یہودیت کے لیے وقف کر دی ہے۔ لیث بن موسان نے مجھے یہ فرض سونپا ہے کہ اسلام کے زیادہ سے زیادہ دشمن پیدا کرو۔ میرے دل میں اپنے مذہب کے بعد صرف تمہاری محبت ہے، مجھے تم اپنی ملکیت سمجھو۔ ایک روز جرید یوحوا کے ساتھ لیث بن موسان سے ملنے اس کے پاس چلا گیا۔ یوحوا اسے لیث بن موسان کے سامنے لے جانے کے بجائے پہلے خود اندر گئی اور اس نے لیث کو صاف الفاظ میں بتایا کہ وہ جرید کو محبت کا دیوتا سمجھتی ہے۔ اس نے لیث بن موسان کو بتایا کہ جرید نے اسے موت کے منہ سے نکالا تھا۔ اس نے لیث کو بتایا کہ جرید کی بیٹیاں ہیں، بیٹا ایک بھی نہیں۔ کیا آپ کے علم میں اتنی طاقت ہے کہ جرید کی بیوی کے بدن سے لڑکا پیدا ہو؟ یوحوا نے پوچھا۔ کیا نہیں ہو سکتا؟ لیث بن موسان نے کہا۔ پہلے میں اسے دیکھوں گا، پھر میں بتا سکوں گا کہ مجھے کیا کرنا پڑے گا۔ اسے میرے پاس بھیج دو۔ یوحوا نے اسے اندر بھیج دیا اور خود باہر کھڑی رہی۔ بہت سا وقت گزر جانے کے بعد لیث بن موسان نے جرید کو باہر بھیج کر یوحوا کو اندر بلایا۔ جو شخص تم جیسی خوبصورت اور دلکش لڑکی کے ساتھ اتنا عرصہ پاک محبت کر سکتا ہے وہ بہت ہی مضبوط شخصیت کا آدمی ہے، لیث بن موسان نے کہا۔ یا وہ اس قدر کمزور شخصیت کا ہو سکتا ہے کہ تمہارے حسن کا جادو اپنے اوپر طاری کر کے تمہارا غلام ہو جائے۔ جرید مضبوط شخصیت کا آدمی ہے، یوحوا نے کہا۔ جرید کی ذات بہت کمزور ہے، لیث بن موسان نے کہا۔ میں نے تمہارے متعلق اس کے ساتھ کوئی بات نہیں کی، میں نے اس کی ذات میں اتر کر معلوم کر لیا ہے، یہ شخص تمہارے تلسم کا اسیر ہے۔ مقدس اطالیق، یوحوا نے کہا، آپ اس کے متعلق ایسی باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ میں اسے ایک بیٹا دینا چاہتی ہوں۔ مجھے اس کے ساتھ اتنی محبت ہے کہ میں نے یہ بھی سوچ رکھا ہے کہ میں اس کے بیٹے کو جنم دوں گی۔ نہیں لڑکی، بوڑھے لیث نے کہا، تمہاری کوکھ سے اس کا بیٹا جنم نہیں لے گا۔ یہ شخص ذریعہ بنے گا اس فرض کا جو خدا یہودا نے مجھے اور تمہیں سونپا ہے۔ یوحوا خاموشی سے لیث بن موسان کے چہرے پر نظریں جمائے ہوئے تھی۔ جسے تم اپنی محبت کا دیوتا سمجھتی ہو وہ اس شخص کو قتل کرے گا جو کہتا ہے کہ اسے خدا نے نبوت دی ہے۔ لیث بن موسان نے کہا، جرید سے زیادہ موزوں آدمی اور کوئی نہیں ہوگا۔ کیا آپ پیشن گوئی کر رہے ہیں؟ یوحوا نے پوچھا۔ یہ کس طرح قتل کرے گا؟ اسے میں تیار کروں گا۔ یہ تیار نہیں ہوگا، یوحوا نے کہا۔ یہ کہا کرتا ہے کہ اس کا کوئی مذہب نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اپنا دشمن نہیں سمجھتا، قتل و غارت کو پسند نہیں کرتا۔ یہ سب کچھ کرے گا، بوڑھے لیث نے کہا۔ اس کے ذہن پر میرا قبضہ ہوگا، تم میرے ساتھ ہوگی۔ 3 روز تک یہ سورج کی روشنی نہیں دیکھ سکے گا۔ جب ہم اسے باہر نکالیں گے تو یہ ایک ہی بات کہے گا، کہاں ہے خدا کا نبی؟ وہ ہم میں سے ہے، میں اسے زندہ نہیں رہنے دوں گا۔ مقدس باپ، یہودا نے رندھیائی ہوئی آواز میں التجا کی، جرید مارا جائے گا، خدا یہودا سے بڑھ کر محبت کے لائق کوئی نہیں۔ لیث بن موسان نے کہا، تمہیں یہ قربانی دینی ہوگی۔ جرید اب مکہ کو واپس نہیں جائے گا۔ پھر یوحوا بھی مکہ کو واپس نہ گئی، جرید بن مصعب بھی نہ گیا۔ بوڑھے لیث نے دونوں کو 3 دن اور 3 راتیں ایک کمرے میں بند رکھا۔ جرید کو اپنے سامنے بٹھا کر اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال دیں، پھر اسے کچھ پلایا اور زیر لب کچھ بڑبڑانے لگا۔ اس نے یوحوا کو نیم بھرانا کر کے اس کے ساتھ بٹھا دیا۔ لیث یوحوا کو جو کہتا رہا وہ کرتی رہی۔ یہ ضروری نہیں کہ میں تم سب کو یہ بھی بتاؤں کہ میں نے حرید کے ذہن اور اس کی سوچوں کو کس طرح اپنے قبضے میں لیا ہے۔ لیث نے کہا، میں اسے ساتھ لایا ہوں، تم اسے خود دیکھ لو۔
لیث بن موشان نے یحاوہ کو اشارہ کیا۔ یحاوہ باہر چلی گئی اور حرید بن مصعب کو اپنے ساتھ لے آئی۔ حرید نے اندر آ کر سب کو باری باری دیکھا۔ وہ یہاں نہیں ہے، حرید نے کہا۔ میں اسے پہچانتا ہوں، وہ ہم میں سے ہے، وہ یہاں نہیں۔ ذرا صبر کرو حرید، بوڑھے لیث نے کہا، ہم تمہیں اس تک پہنچائیں گے کل۔ حرید بیٹھ جاؤ۔ حرید یحاوہ کے ساتھ لگ کر بیٹھ گیا اور بازو اس کی کمر میں ڈال کر اسے اپنے اور قریب کر لیا۔ اگلی صبح جب مدینہ میں لوگ فتح کی خوشیاں منا رہے تھے اور کعب بن اسد کے گھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور اسلام کے خلاف بڑی ہی خطرناک سازش تیار ہو چکی تھی، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد دلایا گیا کہ بنو قریظہ نے جس کا سردار کعب بن اسد تھا، مدینہ کے محاصرے کے دوران اہل قریش اور غطفان کے ساتھ خفیہ معاہدہ کیا تھا، جسے نعیم بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑی دانشمندی سے بیکار کر دیا تھا۔ یہ واقعہ بھی 2-4 روز پہلے کا تھا، جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک یہودی مخبر کو قتل کیا تھا۔ یہ مخبر اس چھوٹے سے قلعے میں داخل ہونے کا راستہ دیکھ رہا تھا، جس میں مسلمانوں کی عورتیں اور ان کے بچوں کو رکھا گیا تھا۔ اس یہودی نے ایک عورت کو اپنے مقابلے میں دیکھ کر بڑے رعب اور گھمنڈ سے کہا تھا کہ وہ یہودی ہے اور مخبری کے لیے آیا ہے۔ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی تلوار کا مقابلہ ڈنڈے سے کیا اور اسے ہلاک کر دیا تھا۔ خدا کی قسم، کسی صحابی نے للکار کر کہا، ان یہودیوں پر اعتبار کرنا اور ان کی بدعہدی پر انہیں بخش دینا ایسا ہی ہے جیسے اپنا خنجر اپنے ہی دل میں اتار لیا جائے۔ عبداللہ بن محمد بن اسما اور نافع حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے روایت کرتے ہیں کہ معرکہ خندق کے خاتمے پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں ہر کوئی نماز عصر بنو قریظہ کے پاس پہنچ کر پڑھے۔ ایک اور حدیث میں ہے جس کے راوی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، انہوں نے کہا تھا، میں اب تک لشکر جبرائیل کا گرد و غبار بنو غنم میں اڑتے ہوئے دیکھ رہا ہوں۔ یہ اس وقت کی بات ہے جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بنو قریظہ کو بدعہدی اور دھوکہ دہی کی سزا دینے گئے تھے۔ تمام مورخین نے لکھا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے مسلمانوں نے چڑھائی کر دی اور بنو قریظہ کی قلعہ بند بستی کو محاصرے میں لے لیا۔ احادیث کے مطابق سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بنو قریظہ کے سرداروں کے پاس اس پیغام کے ساتھ بھیجا گیا کہ وہ اپنی بدعہدی کی سزا خود تجویز کریں۔ سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زخمی تھے۔ خندق کی لڑائی میں انہیں قبیلہ قریش کے ایک آدمی حبان بن عرفہ کی برچی لگی تھی۔ لیث بن موشان، یحاوہ اور یہودیوں کے 3-4 سرگردہ آدمی ابھی تک کعب بن اسد کے پاس بیٹھے ہوئے تھے۔ جرید بن مصعب بھی وہیں تھا۔ انہوں نے اپنی سازش کا وقت رات کا مقرر کیا، لیکن ایک یہودی دوڑتا ہوا اندر آیا۔ مسلمان آ رہے ہیں، اس نے گھبراہٹ سے کانپتی ہوئی آواز میں کہا۔ صاف نظر آتا ہے کہ وہ دوست بن کر نہیں آ رہے۔ گرد بتا رہی ہے کہ وہ چڑھائی کر کے آ رہے ہیں۔ گرد دائیں بائیں پھیل رہی ہے، دیکھو، اٹھو اور دیکھو۔ کعب بن اسد دوڑتا ہوا باہر نکلا اور قلعے کے برج میں چلا گیا۔ وہاں سے دوڑتا اترا اور لیث بن موشان کے پاس پہنچا۔ مقدس موشان، کعب بن اسد نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا، کیا آپ کا جادو ان برچھیوں اور تلواروں کو توڑ سکتا ہے جو ہمیں قتل کرنے آ رہی ہیں؟ روک سکتا ہے، بوڑھے لیث بن موشان نے کہا۔ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جادو زیادہ تیز ہوا تو میں مجبور ہوں گا۔ تم اوپر جا کر کیا دیکھ آئے ہو؟ خدا یہودا کی قسم، کعب بن اسد نے کہا، یہ مخبری نعیم بن مسعود نے کی ہے۔ مجھے معلوم نہ تھا کہ وہ مسلمان ہو چکا ہے۔ مسلمان محاصرے کی ترتیب میں آ رہے ہیں، ہم نکل نہیں سکیں گے۔ ان دونوں کو نکال دو، لیث بن موشان نے کہا۔ یحاوہ، جرید کو ساتھ لے کر پچھلے دروازے سے نکل جاؤ، میں تمہارے پیچھے پیچھے آ رہا ہوں۔ آپ اوپر کیوں نہیں جاتے لیث بن موشان؟ کعب بن اسد نے کہا۔ آپ کا وہ علم اور وہ جادو کہاں گیا؟ تم اس راز کو نہیں سمجھ سکتے، بوڑھے لیث نے کہا۔ موسیٰ نے فرعون کو ایک دن میں ختم نہیں کر دیا تھا۔ یہ عصا جو تم میرے ہاتھ میں دیکھ رہے ہو، یہ وہی ہے جو موسیٰ نے دریا میں مارا تھا تو پانی نے انہیں راستہ دے دیا تھا۔ یہ عصا کا کرشمہ تھا کہ فرعون کا لشکر اور وہ خود دریا میں ڈوب کر فنا ہو گیا تھا۔ جس طرح موسیٰ اپنے قبیلے کو مصر سے نکال لائے تھے، اسی طرح میں تمہیں یہاں سے نکال لوں گا۔ یحاوہ اور جرید بن مصعب پچھلے دروازے سے نکل گئے اور لیث بن موشان بھی نکل گیا۔ مسلمان جب بنو قریظہ کی بستی کے قریب آئے تو عورتوں اور بچوں میں بھگدڑ مچ گئی۔ عورتوں اور بچے اپنے گھروں کو بھاگے جا رہے تھے۔ کوئی آدمی مقابلے کے لیے باہر نہ آیا۔ جو مسلمان پہاڑی کی طرف سے محاصرے کے لیے آگے بڑھ رہے تھے، انہیں 2 آدمی اور ایک عورت نظر آئی۔ تینوں بھاگے جا رہے تھے۔ آدمی جو بوڑھا تھا اور عورت اپنے ساتھی کو گھسیٹ رہے تھے۔ وہ پیچھے کو موڑ موڑ کر دیکھتا اور آگے نہیں چلتا تھا۔ وہ لیث بن موشان، جرید اور یحاوہ تھے۔
लैश ने जरीद के ज़हन पर कब्जा करके इसे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल पर आमादा कर लिया था, लेकिन अब जरीद इसके लिए मुसीबत बन गया था। वो इस अमल के ज़ेर असर था जिसे आज हिप्नोटिज़म कहा जाता है। युहावा अपनी मोहब्बत की खातिर इसे अपने साथ ले जा रही थी। इसे यही एक खतरा नज़र आ रहा था कि हरीद मुसलमानों के हाथों मारा जाएगा, और लैस हरीद को इसलिए अपने साथ ले जाने की कोशिश में था कि इसे किसी और मौके पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल के लिए इस्तेमाल करेगा। लेकिन हरीद लैस के अमल तनोयम के ज़ेर असर बार बार कहता था, कहाँ है वो जो अपने आप को खुदा का नबी कहता है? वो हम में से है, वो मेरे हाथों कत्ल होगा, मुझे छोड़ दो, मुझे मदीना जाने दो। एक मुसलमान ने पहाड़ी पर खड़े होकर इन्हें ललकारा और रुकने को कहा। लैस और युहावा ने पीछे देखा और वो हरीद को अकेला छोड़कर भाग गए। हरीद ने तलवार निकाल ली। कहाँ है मोहम्मद? हरीद ने तलवार लहराकर पहाड़ी की तरफ आते हुए कहा, वो हम में से है, मैं इसे पहचानता हूँ, मैं इसे कत्ल करूँगा जिसने नबूवत का दावा किया है। युहावा मेरी है। वो ललकारता आ रहा था, युहावा हेबल और रज़ा से ज़्यादा मुक़द्दस है, सामने लाओ अपने नबी को। कौन मुसलमान अपने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इतनी तौहीन बर्दाश्त करता? जिस मुसलमान ने इन तीनों को ललकारा था, इसने कमान में तीर डाला और दूसरे लम्हे ये तीर हुरैत बिन मुसैब की दाएं आंख में उतरकर खोपड़ी के दूर अंदर पहुंच चुका था। हुरैत के एक हाथ में तलवार थी, इसका दूसरा हाथ दाएं आंख पर चला गया और इसने तीर को पकड़ लिया। वो रुक गया, इसका जिस्म डोला और फिर इसके घुटने ज़मीन से जा लगे। इसका वो हाथ जिसमें तलवार थी इस तरह ज़मीन से लगा कि तलवार की नोक ऊपर को थी। हुरैत बड़ी ज़ोर से आगे को गिरा, तलवार की नोक इसकी शह रग में उतर गई। वो ज़रा सा तड़पा और हमेशा के लिए बेहस व हरकत हो गया।